अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सामिन इकराम, अशर ज़ुल्हिज्जा की फ़जीलत। अशर ज़ुल्हिज्जा का मतलब ये है ज़ुल्हिज्जा के पहले 10 दिन, इसकी फ़जीलत बहुत बड़ी है। इसके बारे में कुरान शरीफ की आयतों ने भी बार बार कहा है। अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीसों में भी इसकी तंबीह फरमाई है। कुरान शरीफ की आयत है, उसमें अल्लाह सुब्हानहु तआला ने इन 10 रातों की कसम खाई है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वल फज्री, कसम है फज्र के वक्त की, व लयालिन अश्र, और कसम है 10 रातों की। तो मुफस्सिरीन इकराम इन 10 रातों को अशर ज़ुल्हिज्जा की 10 रातें करार देते हैं कि इस आयत में अल्लाह सुब्हानहु तआला ने जिन रातों की कसम खाई है वो रातें अशर ज़ुल्हिज्जा की 10 रातें हैं। अशर ज़ुल्हिज्जा की रातें भी मुतबर्रक हैं और दिन भी मुतबर्रक हैं, इसलिए कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अफ़ज़लु अय्यामिद दुनिया अय्यामु अश्र, दुनिया के सबसे बेहतरीन दिन जो हैं वो अशर ज़ुल्हिज्जा हैं, यानी ये 10 दिन हैं। इन 10 दिनों के मुतबर्रक और मुक़द्दस होने की वजह, पहली वजह तो ये है कि अल्लाह सुब्हानहु तआला ने इन 10 रातों की कसम खाई है, और दूसरी वजह यह है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फरमाया कि ये दुनिया के सबसे अफजल दिन है, ये साल के सबसे अफजल दिन है। इसके मुतबर्रक होने की एक वजह यह है कि इन 10 दिनों के अंदर एक दिन यौम अरफा का है, और यौम अरफा का दिन बहुत ही मुतबर्रक, बहुत ही मुक़द्दस है। इस दिन अल्लाह सुब्हानहु तआला ने एक आयत नाजिल फरमाई है। वो आयत ये है, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रज़ीतु लकुम इस्लाम दीना। ये आयत उस वक्त, जिस वक्त नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी खुतबा दे रहे थे और अरफा के मैदान में अरफा की 9 तारीख को ऊँटनी पर सवार थे, तो उस वक्त ये आयत नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुई। इस आयत में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुशखबरी दी गई है कि आज दीन मुकम्मल हो गया। इस आयत के नाजिल होने के 81 दिन बाद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात हुई थी। तो इस आयत के मुतालिक यहूदी कहते थे, हज़रत उमर इब्न ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से यहूदियों ने कहा कि अगर ये आयत हमारे यहाँ नाजिल होती तो हम उस दिन ईद का दिन मनाते। तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जवाब दिया, ये तो हमारी ईद का दिन है। लिहाजा इस वजह से भी इन दिनों की फ़जीलत है कि इन्हीं 10 दिनों के अंदर अल्लाह सुब्हानहु तआला ने वो आयत नाजिल की जिसमें दीन की तकमील का ऐलान किया गया है। अशर ज़ुल्हिज्जा की फ़जीलत की एक वजह यह है कि इसी अशर में यौम अरफा है, और यौम अरफा के दिन अल्लाह सुब्हानहु तआला सबसे ज़्यादा अपने बंदों को जहन्नम की आग से आज़ाद करते हैं। यौम अरफा के दिन अल्लाह सुब्हानहु तआला सबसे ज़्यादा दुनिया के करीब रहते हैं, और जितने हाजी अरफात के मैदान में इकट्ठा होते हैं उन सब की मग़फ़िरत फरमा देते हैं। और अल्लाह सुब्हानहु तआला फ़रिश्तों से कहते हैं, तुम मेरे बंदों को देखो, ये परागंदा बाल और परागंदा हाल चल कर आए हैं और मेरी रहमत के उम्मीदवार हैं, तुम गवाह रहना, मैंने इन सब की मग़फ़िरत फरमा दी। लिहाजा अशर ज़ुल्हिज्जा में एक दिन है यौम अरफा का, जो बहुत ही मुतबर्रक दिन है, इस वजह से इसकी फ़जीलत है। हाफिज़ इब्न हजर अस्क़लानी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि इन 10 दिनों की फ़जीलत इसलिए है कि इन 10 दिनों में तमाम इबादतें जमा हो जाती हैं, यानी रोज़ा, ज़कात, नमाज, हज, सदका वगैरह जमा हो जाता है। हम दूसरी इबादतें तो दूसरे दिन में कर सकते हैं, लेकिन हज इन्हीं अय्याम में किया जा सकता है। इस वजह से इन 10 दिनों की फ़जीलत है। और एक और रिवायत में आया है कि इन 10 दिनों में यौमुन नहर है। यौमुन नहर दुनिया का सबसे फ़जीलत वाला दिन है, सबसे बड़ा दिन है। बुखारी की हदीस है जिसका मफ़हूम ये है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि ये 10 दिन अल्लाह सुब्हानहु तआला के यहाँ सबसे महबूब हैं, और इन 10 दिनों में कोई अमल भी अल्लाह सुब्हानहु तआला की रज़ा हासिल करने के लिए किया जाए वो भी महबूब है। तो सहाबा इकराम ने पूछा, ए अल्लाह के रसूल, जिहाद फ़ी सबीलिल्लाह भी? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ, जिहाद फ़ी सबीलिल्लाह से भी ज़्यादा कोई अमल अल्लाह सुब्हानहु तआला की रज़ा हासिल करने के लिए किया जाए तो महबूब है, मगर ये कि कोई आदमी अपना जान और माल अल्लाह के रास्ते में ख़र्च करे और वो शहीद हो जाए तो वो आदमी तो ज़्यादा महबूब है। उसके अलावा जो कोई भी नेक अमल इन 10 दिनों में करेगा वो अल्लाह सुब्हानहु तआला को ज़्यादा महबूब है।
اسی طرح مسند احمد کی حدیث ہے کہ یہ 10 دن اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے سب سے زیادہ عظمت والے ہیں، اور ان 10 دنوں میں کوئی نیک عمل کیا جائے وہ بھی سب سے زیادہ عظمت والا ہے۔ لہٰذا ان 10 دنوں میں تحلیل یعنی لا الہ الا اللہ پڑھا کرو، تکبیر یعنی اللہ اکبر پڑھا کرو، اور تحمید یعنی الحمدللہ پڑھا کرو۔ ان 10 دنوں کی دن اور راتیں دونوں متبرک ہیں، بالکل اسی طرح سے جس طرح رمضان کے دن رات متبرک ہیں۔ یوم الترویہ کی رات بھی عبادت کے لیے جاگی جاتی ہے، یوم عرفہ کی رات بھی عبادت کے لیے جاگی جاتی ہے۔ حاجی کے علاوہ غیر حاجی بھی اس رات میں جاگ کر عبادت کر سکتے ہیں۔ اگر رات میں جاگنے کی توفیق نہ ہو تو کم از کم کچھ دیر پہلے اٹھ کر، فجر سے کچھ دیر پہلے اٹھ کر سحر میں تہجد کی 2 رکعت پڑھ لیں، وہ بھی فضیلت کا باعث ہیں۔ ان 10 دنوں کی فضیلت حدیث و قرآن سے ثابت ہے۔ ان 10 دنوں میں نیک عمل کرنا چاہیے، اس لیے کہ یہ نیکی کا موسم بہار ہے۔ جو بھی نیک عمل کریں گے اس کا ثواب بڑھا کر ملے گا۔ کوئی خاص نیک عمل نہیں ہے، بلکہ ہر نیک عمل ہے، چاہے وہ قرآن کی تلاوت ہو، چاہے وہ نماز ہو، یا وہ صدقہ و خیرات ہو، یا بہترین گفتگو ہو۔ ہر نیک عمل اس 10 دنوں میں اس کا ثواب بڑھاوا دیا جائے گا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو زیادہ پسندیدہ ہوگا۔ ان 10 دنوں میں حدیث میں ایک بات یہ بتائی گئی ہے کہ تکبیر کہیں تو تکبیر 2 طرح سے ہیں۔ ایک تکبیر مطلق ہے، مطلق یہ کہ اٹھتے بیٹھتے آتے جاتے ہر وقت اس تکبیروں کو پڑھیں، وہ آزاد ہے، کوئی بھی کبھی بھی پڑھ سکتا ہے، یہ واجب یا فرض نہیں ہے، بلکہ بہتر یہ ہے کہ تکبیر کہیں اور تحلیل کہیں اور سبحان اللہ کہیں اور الحمدللہ کہیں۔ لیکن اس کے علاوہ کچھ تکبیر وہ مقید ہیں، یعنی وہ نماز کے بعد پڑھی جائیں گی، وہ واجب ہیں۔ ابن عمر اور ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا معمول یہ تھا کہ وہ ان 10 دنوں میں بازاروں کو نکل جاتے تھے اور بازار میں بآواز بلند ان تکبیرات کو پڑھتے تھے۔ جب وہ ان تکبیرات کو پڑھتے تھے تو لوگ دیکھ کر پڑھنا شروع کر دیتے تھے، اور بازار میں ان تکبیرات کی وجہ سے شور ہوتا تھا، ایک نعرہ بلند ہوتا تھا اللہ کی تکبیر کا۔ اس سنت کو آج امت نے چھوڑ دیا ہے، سب اس سنت کو بھول گئے ہیں۔ ان تکبیروں کو تیز آواز سے بآواز بلند پڑھنا چاہیے۔ عورت بھی بآواز بلند پڑھ سکتی گھر میں۔ جب عورت بآواز بلند تکبیر گھر میں پڑھے گی تو اس کے بچے اس کو دیکھ کے سیکھیں گے، کیونکہ یہ دن اللہ کی بڑائی بیان کرنے کے ہیں، اللہ کی پاکی بیان کرنے۔ ان دنوں میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حاجی حضرات کے لیے فضیلت رکھی ہے، لیکن غیر حاجی کو اللہ نے محروم نہیں کیا ہے، بلکہ غیر حاجی جو اپنے ملک میں ہیں وہ بھی عبادت کر کے ایک عظیم ثواب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے یہاں کما سکتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس کا اجر عطا کرے گا۔ انہی دنوں میں اللہ تعالیٰ نے 9 تاریخ رکھی ہے، اور 9 تاریخ کے روزے کی فضیلت یہ ہے کہ 9ویں تاریخ کا جو روزہ رکھے گا اس کے 2 سال کے گناہ معاف ہوں گے، 1 سال کے پچھلے کے اور 1 سال اگلے کے۔ اس کی فضیلت یہ ہے، اور ان 10 دنوں کے روزوں کی فضیلت یہ ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان 10 دنوں میں روزہ رکھا کرتے تھے۔ ان 10 دنوں میں روزہ رکھنا 1000 روزوں کے برابر ہے، اور ان 10 دنوں میں راتوں کو عبادت کرنا یہ بھی سال سال عبادت کرنے کے برابر ہے۔ لہٰذا یہ دن غفلت میں، لاپرواہی میں نہ گزارے جائیں، بلکہ زیادہ سے زیادہ عبادت میں گزارے جائیں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو تکبیر بتائی ہے تو تکبیر کئی الفاظوں کے ساتھ ہیں، اس کو میں یہاں پہ نقل کر رہی ہوں۔ جس طرح سے بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بڑائی بیان کی جائے گی وہ سب قابل قبول ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، واللہ اکبر، اللہ اکبر، وللہ الحمد، اللہ اکبر کبیرہ، والحمد للہ کثیرہ، سبحان اللہ بکرۃ واسیلہ، صلی اللہ علی سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا۔ یہ تکبیرات کے کلمات حدیث کی کتابوں میں ہیں، اس کو یاد کیا جائے اور اس کو صبح اور شام پڑھا جائے۔ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔